ईरानी समंदरों का घेराव, आपने हॉर्मज़ की नाकाबंदी, अमरीकी सदर की नाकाबंदी तोड़ने पर जहाज तबाह करने की धमकी, ईरान से जौहरी मवाद वापस लेने का ऐलान। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है ईरान डील के लिए बेताब है। आज ही मुतल्लिका अफराद की कॉल मौसूल हुई। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मुज़ाकरात में बहुत सी चीज़ों पर इत्तेफाक हो गया था, लेकिन यूरेनियम के मामले पर इत्तेफाक नहीं हुआ। यकीन है ईरानी आखिरकार राजी हो जाएंगे। ईरानी आपने हॉर्मज़ में तिजारत नहीं कर पा रहे। अमरीका इस सूरत हाल को बड़ी आसानी से बरकरार रखेगा। मुतअद्दिद सामान और तेल बरदार बहरी जहाज़ों ने आपने हॉर्मज़ को अबूर किया। तेल बरदार बहरी जहाज़ अमरीका तेल लेने के लिए आ रहे हैं। इस वक्त लड़ाई नहीं हो रही। तनाज़े से निमटने के लिए टाइमलाइन में कोई तब्दीली नहीं हुई। ईरान के साथ मुज़ाकरात में काफ़ी पेशरफ्त हुई है। गेंद ईरान के कोर्ट में है। मुज़ाकरात के दूसरे दौर के सवाल पर अमरीकी नायब सदर का जवाब। जेडी विंस ने फोकस न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि उम्मीद है ईरान आपने हॉर्मज़ खोलने के लिए पेशरफ्त करेगा। तेहरान को जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। यूरेनियम मखजूदगी की सलाहियत मुकम्मल ख़त्म करना होगी। हमने अपनी रेड लाइन वाज़े कर दी है। ईरान को लचक दिखाते हुए अमरीका के अहम मुतालबात को तस्लीम करना होगा। ईरान दुनिया के खिलाफ इक़्तिसादी दहशतगर्दी में मुलव्वस है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़े कर दिया है कि इस सूरत हाल में दोनों तरफ से जवाब दिया जा सकता है। अगर ईरान मुआशी दबाव की हिकमत अमली अपनाता है तो अमरीका भी इस उसूल पर अमल करेगा कि कोई ईरानी जहाज बाहर न जा सके। ईरानी बंदरगाहों को खतरा हुआ तो खित्ते में कोई बंदरगाह महफूज नहीं रहेगी। ईरान ने खबरदार कर दिया। ईरानी फोर्सेज का कहना है फौजी जहाज आबना हॉर्मज़ की तरफ आए तो सख्ती से निपटा जाएगा। खलीजी बंदरगाहें या तो सबके लिए होंगी या किसी के लिए नहीं। बैनुल-अक़वामी पानियों में जहाज़ों पर अमरीकी पाबंदियां बहरी कज़ा की हैं। ईरानी बहरिया के कमांडर एडमिरल शहराम ईरानी ने कहा ट्रंप की धमकियां मज़ाक का खेज हैं। अमरीकी फ़ौज की नकलो हरकत पर मुकम्मल नज़र है। कुद्स फोर्स के कमांडर इस्माइल कानी का कहना है अमरीका और इसराइल को खित्ते से निकाल दिया जाएगा। फौजी जहाज़ की आमद सीज़ फायर तोड़ना तसव्वुर होगी। जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बकाई बोले अमरीकी नाकाबंदी आलमी मईशत से इंतकाम है। क्या गैर कानूनी जंग आलमी मईशत से बदला लेकर जीती जा सकती है? रूसी वज़ीर ख़ारिजा और ईरानी हम मनसब अब्बास अराग़ची के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता, खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और इस्लामाबाद मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल। सरगई लारोफ ने कहा नई जंग रोकना ज़रूरी है और रूस तस्फ़िये में मदद के लिए तैयार है। इस बहरान का कोई फ़ौजी हल नहीं, लड़ाई दोबारा नहीं शुरू होनी चाहिए। अब्बास अराग़ची ने कहा अमरीकी इक़दाम खित्ते और दुनिया की अमन सलामती के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। 47 साल से जो एक दूसरे को देखने को तैयार नहीं थे, लेकिन अमन के लिए न जाने हज़ारों मासूम लाखों मासूम जानों को बचाने के लिए खुदा ने पाकिस्तान को जो ये मौका दिया, इज़्ज़त अता फरमाई। और जिस तरह मैंने कहा कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल ने जो किरदार अदा किया, तो मैं समझता हूँ कि इनका फील्ड मार्शल का किरदार तारीख़ बाखुदा हमेशा सुनहरी हरूफ से याद रखे। फील्ड मार्शल और उनकी टीम ने वो रातों को जागे, पूरी रात जागे और बास लम्हात ऐसे आए, बात टूटते टूटते वो जुड़ती रही। अमरीका और ईरान के मामलात हल करवाने के लिए पाकिस्तान की कोशिशें जारी। खित्ते में अमन के लिए किरदार जारी रखने के आज़म का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म का अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू। कहा 47 साल बाद अमरीका और ईरान के रहनुमाओं को एक मेज़ पर बिठाया। मुज़ाकराती अमल में कई बार बात टूटते टूटते जुड़ी, पर खुलूस काविशों का नतीजा है जंग बंदी अभी जारी है। फील्ड मार्शल की फरासत और हिकमत से आर्ज़ी जंग बंदी पर इत्तेफाक हुआ। मुस्बत और तारीख़ी किरदार पर पाकिस्तान का आलमी सतह पर वक़ार बुलंद हुआ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मीर रातों को जागते रहे। इस्लामाबाद टॉक्स तारीख़ी वाक़या है। बतौर वज़ीर-ए-आज़म कौमी राज़ों का अमीन हूँ। काबीना इजलास में फील्ड मार्शल और इसहाक डार को डेस्क बजा कर खिराज तहसीन पेश। विफाकी काबीना ने सियासी और अस्करी क़यादत को खिराज तहसीन पेश करने की करारदाद इत्तेफाक़ी राय से मंजूर कर ली। मशरिक़ वुस्ता में अमन का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म सऊदी अरब और तुर्की का दौरा करेंगे। पहले मरहले में 15 अप्रैल को रियाज़ पहुँचेंगे। शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात मुतवक्के। सऊदी क़यादत से मुलाकातों में अहम इलाक़ाई उमूर पर बातचीत का इम्कान। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के आइंदा के लाया अमल पर तबादला ख्याल होगा। वज़ीर-ए-आज़म तुर्की में इंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से कैनेडियन हम मनसब का टेलीफोनिक रब्ता। मार काटने की पाकिस्तान की अमन कोशिशों पर मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों के लिए कैनेडा की तौसीक और हिमायत को सराहा।
کہا امریکہ ایران مذاکرات امن کی جانب ایک اہم قدم ہیں۔ پاکستان جنگ بندی کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ پاکستان میں کینیڈا کی سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے مل کر کام کرنے کی خواہش کا اظہار۔ شہباز شریف کا مارک کارنی کا دورہ پاکستان کی دعوت کا اعادہ۔ چین کا پاکستان کے تعمیری سفارتی کردار کے لیے مسلسل حمایت کا اعادہ۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چین کے وزیر خارجہ وانگ یی میں ٹیلی فونک رابطہ۔ اسلام آباد مذاکرات پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ مذاکرات اور سفارتکاری ہی آگے بڑھنے کا واحد قابل عمل راستہ ہے۔ رہنماؤں کا اتفاق۔ وانگ یی نے خطے میں امن اور استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کی مخلصانہ کوششوں پر مبارکباد دی۔ اسحاق ڈار کا خطے میں امن کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار کی برطانوی وزیر خارجہ یویٹ کوپر سے ٹیلی فونک گفتگو۔ امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست مذاکرات پر تبادلہ خیال۔ برطانوی وزیر خارجہ نے امن کے فروغ کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ وزیراعظم کی عوام کو ریلیف فراہمی کے اقدامات جاری رکھنے کی ہدایت۔ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کے ذخائر سے متعلق جائزہ اجلاس۔ وزیراعظم کی تیل کی کھپت کی مستقل نگرانی کی ہدایت۔ کہا بہتر حکمت عملی کی وجہ سے خطے میں کشیدگی کے باوجود تیل کی کمی کا بحران پیدا نہیں ہوا۔ حکام نے بریفنگ دی۔ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی مناسب مقدار موجود ہے۔ مستقبل کی ضروریات کے پیش نظر تیل کی درآمد کا انتظام کیا جا چکا۔ بچت کے لیے کفایت شعاری کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ وزیر خزانہ کی واشنگٹن میں ورلڈ بینک گروپ کی مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات۔ پاکستان کی معاشی صورتحال پر بات چیت۔ مشرق وسطیٰ میں جاری تنازع کے اثرات سے نمٹنے کے اقدامات پر غور۔ محمد اورنگزیب نے اصلاحاتی اور ترقیاتی ایجنڈے کے لیے ورلڈ بینک کی مسلسل حمایت کو سراہا۔ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے تحت پیش رفت کا بھی جائزہ۔ طے اہداف کے حصول کے لیے مسلسل کوششوں کی ضرورت پر زور۔ وزیر خزانہ کی آئی ایف سی کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے بھی ملاقات۔ نجی شعبے کی سرمایہ کاری اور کیپٹل مارکیٹس پر تبادلہ خیال۔ محمد اورنگزیب ورلڈ بینک کے نائب صدر سے بھی ملے۔ پاکستان کی متنوع مالیاتی حکمت عملی پر روشنی ڈالی۔ ملکی بانڈ مارکیٹ کو مزید مستحکم بنانے کی جاری کوششوں کا بھی ذکر۔ عالمی ادارے فچ کا پاکستان پر اعتماد برقرار۔ ملکی معاشی آؤٹ لک مستحکم قرار۔ پاکستان کا مالیاتی نظم و ضبط اور مجموعی معاشی کارکردگی تسلی بخش رہی۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ نے تازہ رپورٹ جاری کر دی۔ آئی ایم ایف پروگرام کی بدولت پاکستان کی معاشی صورتحال بہتر رہی۔ آئی ایم ایف بورڈ کی منظوری کے بعد 1.2 ارب ڈالر کی قسط ملنے کا امکان ہے۔ ملکی زر مبادلہ ذخائر بیرونی ادائیگیوں کے باوجود مستحکم رہنے کی توقع ہے۔ پالیسی ریٹ میں کمی سے کاروباری اعتماد میں اضافہ ہوا۔ ملکی جی ڈی پی آئندہ مالی سال 3.1% تک رہنے کی پیش گوئی۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 1.1% رہنے کی توقع۔ دنیا پاکستان کی آزاد اور متوازن خارجہ پالیسی کی معترف۔ خطے میں بھارت کا جارحانہ رویہ امن کی راہ میں رکاوٹ قرار۔ ہارورڈ یونیورسٹی میں پاکستان کانفرنس 2026 کا انعقاد۔ 700 سے زائد شرکاء، 17 سے زائد سیشنز، بین الاقوامی ماہرین اور تجزیہ کاروں کی شرکت۔ پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، معید یوسف اور ہنا ربانی خیر شریک ہوئیں۔ کانفرنس پاکستان میں بڑھتی عالمی دلچسپی کی عکاسی کرتی ہے۔ شرکاء نے پاکستان کے ثالثی کے کردار کو سراہا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کا اعتراف۔ پاکستان میں ڈیجیٹل انقلاب کو ترقی کی بنیاد قرار دیا۔ کانفرنس میں پاکستان کی اقتصادی اصلاحات پر تفصیلی بحث۔ شرکاء نے کہا پاکستان کی معیشت بحران سے نکل چکی۔ اقتصادی اصلاحات نے معیشت کو مضبوط بنیاد فراہم کر دی۔ بانی پی ٹی آئی سے آج وکلاء کی ملاقات کا دن۔ ملاقات کے لیے وکیل اویس یونس چودھری نے فہرست جیل حکام کو جمع کروا دی۔ فہرست میں بیرسٹر گوہر اور انتظار پنجوتا کا نام شامل۔ نیاز اللہ نیازی، سہیل گردیزی، سید واسط علی شاہ، غلام مصطفیٰ بلوچ ایڈوکیٹ کا نام بھی شامل۔ بانی پی ٹی آئی کی فیملی کے ارکان بھی اڈیالہ جیل جائیں گے۔ ملک بھر میں بارشوں کے نئے اسپیل کا الرٹ جاری۔ 16 سے 19 اپریل تک گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیش گوئی۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ اور آزاد کشمیر سمیت گلگت بلتستان کے مختلف شہروں میں بادل برسیں گے۔ محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا۔ تیز ہواؤں، آندھی اور ژالہ باری کے باعث کمزور انفراسٹرکچر، بجلی کے کھمبوں، درختوں اور سولر پینلز کو نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ بالائی علاقوں میں موسلادھار بارش کے باعث ندی نالوں میں طغیان۔ نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خطرہ۔ کسانوں کو فصلوں کی حفاظت کے لیے پیشگی اقدامات کرنے کی ہدایت۔ شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔